آئیے सीधा आज के मौजू पर आते हैं। आज के इस तफसीली जायजे में हम तारीख की एक ऐसी गैर मामूली शख्सियत की बात करने वाले हैं जिनकी कहानी सीधी दिल पर जाकर लगती है। हम बात कर रहे हैं हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो की। इन तारीखी हक़ाइक़ का ये मुताला हमें सिखाता है कि इस तरह सब्र और बेलोस वफ़ादारी इंसानी तारीख़ का धारा बदल सकती है। ये बहस कोई पुरानी सवाने हयात नहीं है, बल्कि इंसानी इस्तिक़ामत की एक ऐसी शानदार मिसाल है जो आज भी इतनी ही जिंदा है। जरा सोचें, एक ऐसा इंसान जो मक्का के ताकतवर तरीन लोगों का कैदी हो, जिसने नाकाबिले तसव्वुर अज़ियतें सही हों, वो आखिर कैसे इस्लामी तारीख़ की सबसे पहचाने जाने वाली सबसे बावक़ार आवाज़ बन गया। ये कोई मामूली बात नहीं है। ये सफ़र ज़ाहिरी मजबूरियों और जुल्म से शुरू होकर कैसी बुलंद तरीन रूहानी मंजिलों तक पहुँचता है, ये हम आज देखेंगे। दरअसल ये जिस्मानी तकलीफ़ों के मुकाबले में रूह की फ़तह की एक बहुत बड़ी दास्तान है। अगर हम उनकी ज़िंदगी के दो पहलुओं को देखें तो एक बहुत हैरानकुन तज़ाद नज़र आता है। एक तरफ उनकी दुनियावी हैसियत है, यानी उमैया बिन खल्फ के कैदी जिन्हें मक्का की तपती रेत पर रस्सियों से बांध कर रखा जाता था, और दूसरी तरफ उनका वो अजीम रूहानी मकाम है, इस्लाम के सबसे पहले मुअज्जिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई महबूब सहाबी, और एक ऐसी लाजवाल आवाज़ जो आज सदियों बाद भी पूरी दुनिया में गूंज रही है। ये मुआज़ने हमें बताता है कि तारीख़ इंसान को उसकी मादी हैसियत से नहीं बल्कि उसके किरदार से याद रखती है। थोड़ा सा उनके पस मंज़र को समझते हैं कि इनकी शुरुआत कहाँ से हुई। इनकी वालदा हमामा का ताल्लुक हबशा से था और वो एक कनीज़ थीं। अगर हम हज़रत बिलाल की ज़ाहिरी शख्सियत की बात करें तो रिवायात बताती हैं कि वो तवीलुल कामत थे, दुबले पतले जिस्म के मालिक थे, लेकिन उनकी आवाज़ उसमें एक अजीब सी गहराई और वक़ार था। और फिर वो वक्त आया जब उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराए रास्त तौहीद यानी खुदा के एक होने का पैगाम सुना, और कमाल दिलेरी से बिल्कुल खामोशी के साथ उसे कबूल कर लिया। और सच पूछें तो यहीं से उनकी ज़िंदगी के इस कठिन तरीन इम्तहान का आगाज़ हुआ। अब ज़रा इस मंज़र को अपने तसव्वुर में लाएं, क्योंकि ये कोई मामूली इम्तिहान नहीं था। इन्हें सच्चे अक़ीदे की बहुत भारी कीमत चुकाना पड़ी। ठीक दोपहर का वक्त, मक्का की चिलचिलाती धूप और इस जलती हुई रेत पर इन्हें खुले मैदान में लटाया जाता। फिर उनके सीने पर एक भारी तपती हुई चट्टान रख दी जाती ताकि वो हिल भी ना सकें। और इस पर जुल्म की इंतहा ये कि उमैया बिन खलफ मुसलसल कोड़े बरसाता। ये महज जिस्मानी अजियत नहीं थी, ये सब्र की वो इंतहा थी जिसे सुनकर ही इंसान कांप जाता है। लेकिन इतने वहशतनाक जुल्म के जवाब में उन्होंने क्या कहा? कोई चीखो पुकार नहीं, कोई मिन्नत समाजत नहीं। उनके लबों से सिर्फ एक सरगोशी निकलती थी, अहद अहद, यानी खुदा एक है। ये सिर्फ चंद अल्फाज नहीं थे, ये दरअसल इस बात का ऐलान था कि आप किसी इंसान के जिस्म को तो जंजीर पहना सकते हैं, लेकिन उसके अकीदे और उसकी रूह को हरगिज़ कैद नहीं कर सकते। इस अज़ियतनाक लम्हे में भी उनकी ये नाकाबिले तस्खीर कुव्वत इरादी वाकई हैरानकुन थी। इस खामोश मगर ताकतवर मुज़ाहमत का देखने वालों पर क्या असर हो रहा था? ज़राए में हज़रत हस्सान बिन साबित का एक बहुत दर्दनाक हवाला मिलता है। वो बताते हैं कि इन्होंने हज़रत बिलाल को इंतहाई निढाल, भूखी और कमज़ोर हालत में देखा। उनके गले में एक भारी रस्सी बंधी थी जिसे मक्का के बच्चे गलियों में खींच रहे थे। ये मुकम्मल तौर पर एक अवामी तज़लील थी, लेकिन उस हालत में भी उनकी ज़ुबान पर मुसलसल अहद का ही विर्द था। इससे हमें यह सबक मिलता है कि पुख्ता यकीन वाले इंसान को कोई भी अवामी तज़लील अंदर से नहीं तोड़ सकती। और फिर यह सब्र एक नए मोड़ पर आता है। जब उमैया ने उन्हें एक लकड़ी के खंभे से बांधकर मुसलसल कोड़े मारना शुरू किए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ इस रोज़ाना की दरिंदगी को मज़ीद बर्दाश्त न कर सके। उन्होंने मुदाखलत की। उमैया ने बड़े तंज से चैलेंज किया कि अगर इतनी हमदर्दी है तो उन्हें ख़रीद क्यों नहीं लेते। और पता है हज़रत अबू बकर ने क्या किया? उन्होंने एक लम्हे की भी हिचकिचाहट के बगैर फ़ौरन 200 दिरहम अदा किए और हज़रत बिलाल की आज़ादी यकीनी बना ली। ये दरअसल उनके इस गैर मामूली सब्र का इस दुनिया में मिलने वाला पहला इनाम था। आज़ादी मिलने के बाद का जो मंज़र है ना, वो हद दर्जा जज्बाती है। जब उन्हें पहली बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हज़रत अली के घर लाया गया तो ज़राए बताते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने ये तारीख़ी अल्फाज फरमाए, जब तक ये दुनिया बाकी है ये बात हमेशा याद रखी जाएगी कि राह इस्लाम में तकलीफ़ें बर्दाश्त करने वाले तुम पहले शख्स हो। ज़रा सोचें, ये अल्फाज सुनकर हज़रत बिलाल के तमाम दुख, तमाम ज़ख्म कैसे भर गए होंगे। इस आज़ादी के बाद उनकी ज़िंदगी का अगला बाब शुरू होता है, जो कि सरासर वफ़ादारी का बाब है। उन्हें खादिम रसूल के अजीम नाम से पहचाना गया। उन्होंने अपनी इस नई आज़ादी को एक बहुत बड़ा मकसद दे दिया।
خوشی ہو یا غم، امن کا وقت ہو یا پھر جنگ کا میدان، انہوں نے اپنی پوری زندگی ہر قدم پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کھڑے رہنے کے لیے وقف کر دی۔ یہ ہوتی ہے سچی وفاداری جو ساری عمر نبھائی جائے۔ اب آتے ہیں مدینہ کے اس دور کی طرف جب اذان کا سلسلہ شروع ہوا۔ یہاں ایک بات سمجھنا بہت ضروری ہے، مؤذن کا منصب محض ایسا نہیں تھا کہ بس نماز کا وقت بتا دیا جائے، نہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چنا ہوا ایک انتہائی مقدس اور روحانی منصب تھا۔ اس کے لیے ایک ایسی آواز درکار تھی جس میں نور ہو، جس میں دلوں کو چھو لینے والی ایک خاص تاثیر ہو۔ اور اس عظیم کام کے لیے کس کا انتخاب ہوا؟ حضرت بلال کا۔ یہ ان کی قربانیوں کا ایک بے حد شاندار روحانی انعام تھا۔ اور ان کی آواز کی تاثیر کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر ان سے فرماتے، اے بلال، اپنی اذان کے ذریعے ہمارے دلوں کو راحت دو۔ یہ کتنا خوبصورت جملہ ہے۔ وہ آواز جسے کبھی مکہ کی گرم ریت پر تکلیف دے کر دبانے کی کوشش کی گئی تھی، اب وہ پوری کمیونٹی کے لیے سکون کا باعث بن چکی تھی۔ ان کی اذان کی گونج مدینہ کی فضاؤں میں ایک خاص روحانی سکون بکھیر دیتی تھی۔ لیکن پھر اس کہانی میں ایک انتہائی دکھی موڑ آتا ہے۔ جس سال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے، حضرت بلال پر غم کا ایسا پہاڑ ٹوٹا کہ ان کے لیے مدینہ میں سانس لینا بھی محال ہو گیا۔ ہر گوشہ انہیں محبوب کی یاد دلاتا، اس لیے وہ شام چلے گئے۔ لیکن پھر کیا ہوا؟ ایک رات انہیں خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی، جنہوں نے ان کی غیر حاضری کا شکوہ کیا، اور بس یہ خواب دیکھنا تھا کہ اگلے ہی دن انہوں نے فوراً مدینے کا سفر شروع کر دیا، اور روضہ مبارک پر پہنچ کر جو ان کی کیفیت تھی وہ شدید گریہ اور زاری کی تھی۔ جب وہ مدینہ واپس آئے تو ایک عجیب ہی جذباتی منظر تھا۔ تمام صحابہ کرام ان کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ سب کی ایک ہی خواہش تھی کہ بلال کی اذان دوبارہ سنیں۔ شروع میں تو انہوں نے معذرت کر لی کیونکہ ان میں اب وہ ہمت نہیں رہی تھی، لیکن پھر امام حسن اور امام حسین آئے اور انہوں نے بڑے پیار سے التجا کی کہ ہمیں وہی اذان سنا دیں جو ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں سنتے تھے۔ اور ظاہر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کی اس محبت کے آگے ان کا انکار پگھل گیا۔ وہ ایک بار پھر اذان دینے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ یہ وہ لمحہ تھا جس کا تصور کر کے ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے اذان شروع کی۔ وہی جانی پہچانی روبدار آواز ایک بار پھر مدینہ کی فضا میں بلند ہوئی، لیکن جیسے ہی وہ اذان کے ان کلمات پر پہنچے، اشہد ان محمدن رسول اللہ، یعنی میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، تو ان کی مضبوط آواز کانپنے لگی۔ اندر دبی ہوئی یادوں اور جذبات کا ایک ایسا طوفان امڑ آیا جسے وہ مزید روک نہیں پائے۔ یہ صرف الفاظ نہیں تھے، یہ ایک عاشق کی بے قراری تھی۔ اور اس اذان کا اثر کیا ہوا؟ تاریخی ذرائع بتاتے ہیں کہ جیسے ہی ان کی آواز لرزنے لگی، پورا کا پورا مدینہ اس طرح رونے لگا جیسے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دور واپس لوٹ آیا ہو۔ گلیاں، بازار، گھر، ہر طرف ایک گریہ برپا تھا۔ حضرت بلال پر غم کا اس قدر غلبہ ہوا کہ وہ اذان مکمل کرنے سے پہلے ہی بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ یہ لمحہ ہمیں بتاتا ہے کہ ان کا وہ روحانی تعلق کتنا عظیم اور کس قدر گہرا تھا۔ اس پورے جائزے کے بعد آخر میں ایک بہت اہم سوال ذہن میں آتا ہے۔ اس بے مثال صبر اور اس اٹوٹ وفاداری کی گونج آج کی اس جدید دنیا میں ہم کیسے محسوس کر سکتے ہیں؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا یہ سفر ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ظاہری وسائل کی کمی یا دنیاوی کمزوریاں کبھی بھی ایک مضبوط ارادے اور سچے عقیدے کا راستہ نہیں روک سکتیں۔ ان کی کہانی اس بات کی مستقل یاد دہانی ہے کہ جو لوگ سچائی کے راستے پر ڈٹے رہتے ہیں، تاریخ ہمیشہ انہی کی آواز سے جانی جاتی ہے۔ امید ہے کہ ان تاریخی حقائق کے اس جائزے نے آپ کو بھی اسی طرح متاثر کیا ہوگا جیسے مجھے، اور یہ کہانی آپ کو ہمیشہ یاد رہے گی۔